बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल करम और नबी पाक साहिब औलाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम की नालनी पाक की बरकत से आज हम आपको एक ज़रूरी मसअला की तरफ तवज्जो दिलाएंगे। हमारे मुआशरे में एक बात मशहूर है, जब मुर्गा अज़ान दे, एक तो अज़ान तहज्जुद के वक्त या फजर की नमाज के वक्त मुर्गा अज़ान देता है, एक वैसे दिन के किसी वक्त में वो अज़ान देता है, बोलता है, तो लोग जो हैं जो दिन को बोले तो कहते हैं कि ये कोई मुसीबत आ रही है या कोई इस तरह की, तो कहते हैं इसे ज़िबा कर दो, या कोई किसी तरह बात करता है, कोई किसी तरह बात करता है। तो इस लिहाज से इस मसले की वजाहत हदीस पाक की रोशनी में करना चाहता हूँ कि मुर्गे की आज़ान जो है, इसके बारे में हदीस पाक में क्या आया है, इसके बारे में हुजूर ने क्या फरमाया है। सही है, यानी बुखारी और मुस्लिम की हदीस पाक है। हुजूर नबी रहमत शफ़ी उम्मत जान आलम अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने इरशाद फरमाया, सैयदना अबू हुरैरा इस हदीस पाक के रावी हैं, अन्नन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम क़ाल, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इज़ा समिअतुम सियाहत दीका, जब तुम मुर्गे की आज़ान सुनो, फ़स्अलुल्लाह मिन फ़द्लिही, बस तुम अपने रब से फ़ज़ल का सवाल करो। फ़इन्नहा रअत मालिकन, क्योंकि वो मुर्गा जो है वो फरिश्ते को देखता है। जब फरिश्ते को देखता है तो उस वक्त वो आज़ान देता है। यहाँ ये वक्त की कैद नहीं है, मुतलक फरमाया गया है। और हकीमुल उम्मत मौलाना मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि इस हदीस पाक में वक्त की कैद नहीं है कि तहज्जुद के वक्त अज़ान दे या फजर की नमाज के वक्त अज़ान दे तो उस वक्त ये फरिश्ते को देखता है। यहाँ मुतलक फरमाया गया है। बाज़ लोग कहते हैं कि तहज्जुद के वक्त अज़ान देता है या फजर की नमाज के वक्त अज़ान देता है तो उस वक्त वो फरिश्ते को देखता है। वो फरमाते हैं, हालांकि यह हदीस में कोई कैद नहीं है, मुतलकन फरमाया गया, लिहाजा जब भी मुर्गा अज़ान दे, फ़स्अलुल्लाह मिन फ़द्लिही, बस तुम अपने रब से फ़ज़ल का सवाल करो। और यहाँ एक और बात भी हदीस पाक चूँकि मुकम्मल कर दूँ, असल जो हमारा मुद्दा जो है वो तो यहाँ ख़त्म हो जाता है, लेकिन आगे जो हदीस पाक मुकम्मल है वो सुन लें। वइज़ा समिअतुम नहीकल हिमार, हुज़ूर फरमाते जब तुम गधे की आवाज़ सुनो, जब वो हिनहिनाता है, तो फ़तअव्वज़ू बिल्लाहि मिनश शैतान, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला से, शैतान रजीम से, मलून से पनाह मांगो, अल्लाह की पनाह मांगो, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में पनाह तलाश करो, ढूंढो शैतान मरदूद से बचने के लिए। फ़इन्नहा रात शैतानन, क्योंकि गधा जो है वो शैतान को देखता है तो इसलिए हिनहिनाता है। तो गधे की जो आवाज़ होती है, फरमाया कि वो उस वक्त हिनहिनाता है जब वो शैतान को देखता है। तो जब मुर्गा उस वक्त जब भी अज़ान देता है तो वो फरिश्ते को देखता है। तो फरिश्ता ये नहीं है कि सुबह के वक्त या तहज्जुद के वक्त या नमाज फजर के वक्त उस वक्त देता है, तो लिहाजा ये मुतलकन है, जब भी मुर्गा अज़ान दे तो फरमाया वो फरिश्ते को देखता है, लिहाजा तुम अल्लाह के फ़ज़ल का सवाल किया करो। इसी तरह गधा जो है वो शैतान को देखता है तो उस वक्त हिनहिनाता है, वो चिल्लाता है, तो लिहाजा तुम अल्लाह तबारक व तआला से पनाह मांगो। इसी तरह हज़रत ज़ैद इब्न खालिद अल-जुहनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, नबी रहमत अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने मुर्गे की अज़ान पर मुर्गे को गाली देने से रोका है। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला तसुब्बुद्दीक फ़इन्नहु यूक़िज़ु लिस्सलात, सरकार ने फरमाया मुर्गा जब अज़ान दे तो उसकी अज़ान सुनकर उसे गाली मत दो, क्योंकि वो तुम्हें नमाज के लिए जगाता है।
اور ابن عباس سے مروی ہے، نبی رحمت علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ان دیکن صرخ قریبا برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مرغا سرکار اسلام کے قریب وہ اذان دے رہا تھا، فقال رجل، ایک شخص نے کہا اللہم العنہ، اے اللہ اس پر لعنت فرما۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہ، سرکار اسلام نے فرمایا اس شخص کو رک جا، کلا، کبھی ہرگز اسے جو ہے سب نہ کرو، اسے گالی نہ دو مرغے کو، انہ یدعو الی الصلاۃ، کیونکہ یہ نماز کے لیے بلاتا ہے، نماز کی طرف بلاتا ہے۔ یہ طبرانی شریف کی حدیث پاک ہے۔ تو پتہ چلا اذان دے مرغا تو مرغے کی اذان پر گالی نہیں دینی چاہیے، اور مرغے کی اذان پر اللہ سے فضل کا سوال کرنا چاہیے، کیونکہ فرشتے کو دیکھتا ہے، فرشتے کو دیکھ کر جب بھی وہ اذان دیتا ہے تو فرشتے کو دیکھتا ہے، اللہ کے رحمت کے فرشتوں کو وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے، تو اس لیے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ اس کی اذان کے یعنی کہ دینے پر اللہ تعالیٰ سے فضل کا سوال کرنا چاہیے اہل ایمان کو۔ اسی طرح ایک اور ہمارے معاشرے میں اگر مرغی اذان دے تو کہتے ہیں کہ یہ مرغی اذان دیتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ خدا کا عذاب آ رہا ہے، کوئی تکلیف یا مصیبت آ رہی ہے، تو ایسا نہیں ہے، وہ ایک جانور ہے، تو اگر وہ اذان دیتی ہے تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں۔ ایک مثال ہے، وہ تو جانور ہیں تو ان میں تو عقل بھی نہیں ہے، تو ایک انسان ہے، انسان کی مثال میں دیتا ہوں کہ ایک عورت ہے، اگر اس کی داڑھی اتر آئے تو ہم اسے کیا کریں؟ کیا وہ اس کو ذبح کر دیں؟ اگر ایک آدمی ہے جس کے چہرے پر داڑھی نہیں ہے تو پھر اس کے ساتھ کیا کریں؟ بعض عورتوں کے چہرے پر بال اتر آتے ہیں، بعض مرد ہیں ان کے چہروں پر داڑھی نہیں ہوتی، تو اس کا یہ معنی کیا نکالیں گے آپ؟ مرغا اذان دے تو ٹھیک ہے، مرغی دے تو عذاب آ رہا ہے۔ تو یہ سب ہمارے جو توہمات ہیں، وساوس ہیں، ہم ان سے بدشگونی لیتے ہیں کہ یہ مصیبت آ رہی ہے، فلاں چیز فلاں کرے فلاں۔ وہ جانور ہے، وہ اذان دیتی ہے تو کیا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، اسے ذبح کرنا ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے، ویسے ہی ذبح کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، حلال جانور ہے، ورنہ اذان دینے کے ساتھ آپ یہ سمجھیں کہ یہ اذان دے رہی ہے، کوئی مصیبت آ رہی ہے تو لہٰذا مرغی کو اذان نہیں دینی چاہیے، مرغے کو دینی چاہیے، یا مرغا جو ہے یہ بار بار اذانیں دیتا ہے تو اسے بھی ذبح کر دو، نہیں۔ مرغا تو ویسے میں نے عرض کر دیا کہ فرشتوں کو دیکھتا ہے، تو اللہ کے محبوب علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ فرشتوں کو دیکھتا ہے، اللہ کے رحمت کے فرشتوں کو دیکھتا ہے، تمہیں چاہیے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کے فضل کا سوال کرو۔ اس لیے میرے بزرگوں اور بھائیوں، یہ جو بدشگونیاں ہیں اس سے بچیں، اور جو ہماری یہ بنی باتیں ہیں، اپنی من گھڑت جو روایات ہیں، ان سے بچنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ قرآن و سنت کی روشنی میں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔